बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम। हमारे पीर मुर्शिद का तीसरा सालाना उर्स मुबारक आज मनाया जा रहा है ज़ेर सदारत साहबजादा अली अकबर अय्यूबी की सदारत में। और फरमाया था सरकार ने, आपने कल को तय क़यामत आपने सिलसिला चलाना है मेरा। और हमारे साथ हमारे पीर मुर्शिद की तरह प्यार मोहब्बत से पेश आते हैं। और जब भी हम कोटकान सिंह में बुलाते हैं और मोहब्बत से हमारे साथ ऐसे ही आते हैं जैसे हमारे पीर मुर्शिद आते थे। और उनके विसाल से पहले भी ऐसे ही मोहब्बत थी उनकी। और साहबजादा अली अकबर अय्यूबी साहब भी हमारे साथ हमारे पीर मुर्शिद वाली मोहब्बत ही रखते हैं। और उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह हमारे ऐसे ही हमारे सिलसिले के साथ हमारे यहाँ पे महफिल मनाई जाएगी कोटकान सिंह में मोहब्बत के साथ में। और ये उम्मीद करता अल्लाह पाक हमें ऐसे ही साथ एक दूसरे के साथ हमारे पीर मुर्शिद को जैसे फरमाया था ऐसे ही सिलसिला चलता रहेगा जैसे उन्होंने एक साथ हमें मिलाया था। हमारे पीर मुर्शिद ने नसीहत फरमाई थी कि कल को साहबजादा अली अकबर अय्यूबी साहब की सिलसिला के बारे में आज महफिल जाएंगे। आज लाहौर में पूरे पाकिस्तान में खैबर में हर जगह में रहेंगे और यही रहेंगे। और इंशाअल्लाह जो हमने जाना है कराची जाना है 23 तारीख को। और उसके बाद लाहौर में महफिलें 2-3 महफिलें लाहौर में और इंशाअल्लाह हम वहाँ पे भी जाएंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इधर रखेंगे मेरे तरफ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन खातमन नबिय्यीन शफीउल मुज़नबीन रहमतल लिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है, मालिक है, परवरदिगार है। दरूद और सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर, आपके अहले बैत पर, आपके साहब पर। आज हमारे पीर मुर्शिद हज़रत ख्वाजा मोहम्मद अय्यूब जहांगीरी शकूरी कहनूरी का तीसरा सालाना उर्स कोटकान सिंह के अंदर मुनक्किद किया जा रहा है मालिक के फजलो करम से। एक दिन अमजद ने सरकार से अर्ज़ की कि सरकार हमें टाइम चाहिए कोटकान सिंह के लिए। सरकार ने फरमाया कि तुम्हें बहुत सारा टाइम मिल जाएगा, थोड़ा सा इंतज़ार करो। उसके बाद भाई अमजद ने अर्ज़ की कि भाई साहब सरकार ने फरमाया था कि तुम्हें बहुत सारा टाइम मिलेगा। तो मैंने कहा भाई ठीक है, सरकार ने जब तुम्हें फरमाया है तो बहुत सारा टाइम मिलेगा तुम्हें। तो इन्होंने कहा जी आपने कोटकान सिंह में आके सरकार का उर्स मुनक्किद करना है। मैंने कहा ठीक है जी आ जाएंगे। अच्छा उर्स का तो आ ही गए, फिर जनाब ने एक और आर्डर कर दिया कि ईद मिलाद नबी की महफिल भी यहाँ पे ही कर रही है। तो कहने का मकसद है कि ये मेरे पीर भाई हैं और पीर भाई का रिश्ता कोई आम रिश्ता नहीं होता, ये आखिरत का रिश्ता होता है। वालद को दुनिया में लेके आता है, वालद दुनिया में लेके आता है और पीरो मुर्शिद उसका ज़ाहिर बातन सवार के बारगाह रिसालत में पेश करेगा। वो ये इतना आसान काम नहीं है पीरी मुरीदी जितना कि लोग समझ बैठते हैं या को 2-4 किताबां पढ़ के 2-4 फतवे दे देते जी वाह बल्ले बल्ले जी हज़रत साहब जी। ऐसे नहीं है भाई, हर की खिदमत कर तो मखदूम शुद्ध, खिदमत करने वाला ही मखदूम बनता है। बाबा बुल्ला कह रहे हैं गल नहीं पढ़ने पढ़ावन दी, कोई सिख ले यार मनावन दी। यार को मनाने के लिए खिदमत करनी पड़ती है। जैसा कि ये अय्यूबी हजरात आज ये ताज मुबारक बैठे, ये ऐसे नहीं ताज मिल जाते। ये लो जी शेख अहमद दीन दे पुत्र ने, वो तो पढ़े लिखे ही नहीं है। इसका बात पढ़ने पढ़ाने में से नहीं है, बाबा बुल्ले शाह कह रहा है, इसका खिदमत से है।
یہ لوگ گرمی ہو سردی ہو یہ بیچارے لگے ہوتے تھے آستانے پہ، اور ہمارے جیسے کام چور ہے جی جب آتے تھے انہوں نے کہا بھائی صاحب تم رہنے دو، کام کے لیے آنا نا کہ بابا جی سرکار جھڑکے دیں گے ہمیں، جس بیلی کے پاس جانا انہوں نے کہا بھائی صاحب سانو جھڑکے نہ پوا دیا جی، یہاں نو اپنے جھڑکوں کا ڈر ہوتا سی تو سرکار سانو جھڑکے دیں گے، اسی یہاں جھڑکیاں تو بچان پاسے اسی گیپ ہو جاتے لیکن جھڑکے سانو بھی پیندے سی بعد کے۔ یہ گل ہوندی محبت دی، عقیدت دی، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ ایڈا سوکھا رشتہ نہیں ہے گا پیر بھائی دا کہ جنہ کو اسی سمجھ بیٹھنے ہیں نا۔ پیر بھائی واسطے یہ حکم ہے کہ تسی چھت دے اتنے کھلوتے ہوئے جے، ساڈا پیر بھائی آ رہا جلدی کرو چھت تو چھلانگ لا دیو انہوں ملن واسطے، کہ ساڈے بابا جی فرماندے ہوندے سن یہ پیر بھائی دا مقام ہے۔ اور پیرو مرشد آ رہا ہے تسی چھت تے کھلوتے ادب دا مقام ہے، بڑے آرام نال چل کے آؤ، یعنی پیر بھائی واسطے چھتی کرو پاویں چھال مار کے پاویں لت باہیں لگی جائے لیکن چھتی کرنی ہوتے واسطے پیر بھائی واسطے، پیرو مرشد واسطے آہستہ آہستہ آنا ہے، ادب دا مقام ہے کہ نال ادب دے بیڑے بننے لگتے ہیں، بے ادباں دے کدی نہ دیوے بلدے نے، با ادب با مراد اور بے ادب بے مراد، اور جتنا مرضی حلیہ بدل لے جتنا مرضی گیٹ اپ بدل لے لیکن جب تک وہ ادب نہیں کرے گا تائب نہیں ہوگا عاجز نہیں ہوگا وہ کچھ حاصل نہیں کر سکتا۔ یہ ہمارا پیرو مرشد فرماتے ہیں جب تک وہ تائب نہیں ہوگا عاجز نہیں ہوگا، چاہے وہ رانا صاحب کا بیٹا ہے، چاہے وہ سردار صاحب کا بیٹا ہے، چاہے وہ پیر صاحب کا بیٹا ہے، چاہے مولانا صاحب کا بیٹا ہے، مفتی ابن مفتی ہے، ادب بڑا ضروری ہے، والد کا بھی بڑے بھائی کا بھی اور جو اپنی مسجد کا امام ہے اس کا بھی اور اپنے استاد کا بھی۔ ان کو اتنا آسان نہ لیا کرو جتنا ہم سمجھ آسان لے لیتے ہیں، ان کا ادب فرض ہے، فرض عین ہے، ہم ان باتوں کو ایسے لے لیتے ہیں، ہاں جی اس کو آسان لے لیتے ہیں نا، لیکن نہیں، جھکے ہوئے درخت کو پھل لگتا ہے، یاد رکھیں جھکے ہوئے پھل کو لگتا ہے۔ اور میری بات کا کوئی برا نہ منایا کرے، میں کسی پہ اٹیک نہیں کر رہا ہوتا یا نہ میں کسی کو کہہ رہا ہوتا ہوں، میں ایک طریقت کی بات کہہ رہا ہوں۔ کسی نے سوال کیا نا کہ بھائی صاحب پیر کا بیٹا پیر ہوتا ہے، میں نے کہا نہیں، کہتا میں نے سنا ہے کسی سے، میں کہا تو 1000 بندوں سے بھی سن لے گا تب بھی پیر کا بیٹا پیر نہیں ہوگا جب تک وہ بیٹا اپنے والد کو اپنا پیر و مرشد تسلیم نہیں کرے گا، اس کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کرے گا۔ پہلے تو اپنے ابے کو ماننا کہ ایویں تو آپ اپنی مرضی نال ہی پیر دا پتر پیر ہو گیا۔ جب ابے کو تو اپنا پیر مانے گا، اپنا پیر و مرشد مانے گا، وہ تیرے اندر سے جو ازلی دشمن ہے تیرا نفس امارہ وہ اس کا اچھا علاج معالجہ کرے گا، اور خناس کا جو دل پہ بیٹھا ہوا ہے وسوسے پیدا کرتا ہے، نفس امارہ خواہشیں پیدا کرتا ہے، شیطان شر پیدا کرتا ہے، یہ تمہارے ازلی دشمن ہے، نہ تو تمہارا کوئی ہمسایہ دشمن ہے، نہ یہ والا دشمن ہے، نہ گاؤں والا، نہ محلے والا۔ شیطان نفس امارہ خناس یہ آپ کے ازلی دشمن ہے، ان سے بچنے کے لیے پیر و مرشد کے پاس جانا پڑتا ہے، وہ ان کا علاج اچھی طریقے سے جانتا ہے، وہ نفس کو مارنا جانتا ہے، اور وہ مارتا کیسے ہے؟ وہ ذکر الہی کے ذریعے مارتا ہے، یعنی شیخ کامل اپنے مرید کو جو سبق دیتا ہے وہ ذکر الہی کا دیتا ہے، کہ نہ کہ 10-12 کتاباں پڑھاتا ہے 10-20 سال تک جناب پھر مکمل ہوئے گا، نہیں، وہ ذکر الہی دیتا ہے اپنے مرید کو سبق، اور جب وہ مرید ذکر الہی کرتا ہے اس ذکر الہی کی وجہ سے اس کی مردہ سانسیں زندہ ہو جاتی ہیں، مردہ سانسیں
زندہ ہو جاتی ہیں. جیسے فرماتے ہیں نا کہ سلطان العارفین ہو دیاں ضرباں لائی جا کہ جیویں من دا ہی یار منائی جا. کہ جیسے جیسے تو ذکر کرے گا اللہ ہو کہے گا, ہو کی ضربیں لگائے گا دل پہ, خناس کو تکلیف پہنچے گی اور وہ مالک راضی ہوتا جائے گا. پھر کہہ رہا کہ الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے مرشد من وچ لائی ہو, وہی گل ہو اللہ ہو. آگے فرما رہے نفی اسبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی. کیونکہ یہ شیطان جو ہے یہ آپ کے رگوں کے ذریعے, سانس کے ذریعے یہ خون میں داخل ہو جاتا ہے. تو میں ایسے ہی ہلکا لیتے ہو, کسی کو اپنا مخالف سمجھ بیٹھتے ہو. مخالف تو آپ کے ساتھ ہے. وہ کہہ رہا کہ یہ خون میں چلا جاتا ہے. جب نفی اسبات جو کہہ رہا کہ میرے پورے مرشد نے مجھے دیا ہے ذکر, جب میں وہ کرتا ہوں لا, وہ کہہ رہا کوئی نہیں الہ جو تم نے بہت سارے معبود بنا رکھے ہیں, بہت سارے, سوائے اللہ کے ان میں کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں. لیکن ہمارا پیر و مرشد شیخ کامل خواجہ محمد جہانگیری فرماتے تھے کہ کس کس کو مارو گے, یہ کہو کہ میں ہی نہیں ہوں, میں ہی نہیں ہے گا. تو بابا بلا کہہ رہا جد میں وچ رہی نہ میں, وہ کہہ رہا تو ڈیرا لایا تیں, وہ کہندا پھر ڈیرا لانا تو, جد میں وچ رہی نہ میں تے ڈیرا لایا تیں, وہ کہہ رہا پھر تو آیا. وہ کہنا نا دل رب مسل کے مسجد ٹا دے, مندر ٹا دے جو کچھ چاہتا, پر بندے دا دل نہ توڑی, دلاں دے وچ رب واسدا. وہ کہہ رہا کہ ڈیرا لایا تیں, جد میں وچ رہی نہ میں تے ڈیرا لایا تیں, پھر تو ڈیرا لانا ہے. پھر ہو دیاں ضرباں لگدیاں نے, پھر جیویں منائی جاویں. پھر اے تے آپاں کام کرتے کوئی نہیں. اے کام نو اسی بڑا بھار سمجھنے, بڑا اوکھا کام ہے. حالانکہ کام کوئی نہیں, یہ اصل وہ نفس نہیں کرن دیندا, خناس نہیں کرن دیندا, شیطان نہیں کرن دیندا. تینوں کام کے کام کرے گا, اے سالک جڑا ہے سلوک دی منزل حاصل کر کے تے اے اپنے منزل تے پہنچ جائے گا. یہ مقام حاصل کر لے گا. وہ پھر روکتا ہے ذکر تو, ذکر الہی تو وہ روکتا ہے. اس کر کے پیر دا پتر پیر ادو بنے گا جدو اپنے والد نو اپنا پیر و مرشد تسلیم کرے گا. وہ والد انہوں ذکر دے گا, انہوں تصور شیخ دے گا, ہیں جی, وہ میں مارے گا, پھر وہ مقام حاصل کرے گا. ٹھیک ہے نا جی. اپنا آپ مار کے تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. ٹھیک ہے نا جی. یہ درویشی ہے. درویشی کے اندر حسد, نفاق, غرور, تکبر, جھوٹ, یہ زہر قاتل ہے. یہ جھوٹ زہر قاتل, لعنت اللہ علی الکاذبین. ہمارے پیر و مرشد فرماتے ہیں کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. کوئی یہ کہہ دے جی پیر و مرشد دنیا تو مثال پا گئے تے کہہ دے جی ہونے دے ادھر آ گیا جی 18 سال اس پتر دے وچ آ گیا. جھوٹ ہے نا. ساڈا پیر تے کہہ رہا قیامت تک واسطے میں بادشاہی فیض گنجا. وہ کہہ رہا میں قیامت تک کے لیے بادشاہ فیض گنج ہوں. اور اسی ویکھنے ہاں کرم نوازی نال اسی طرح ہی. اے ہن سرکار دا عرس سی 7 نو 6 نو میں دیکھنا پیا وا, آپ گیٹ دے کول کھڑے ہوئے نے. آپ نے واسکٹ پائی ہوئی ہے, سواتی ٹوپی پائی ہے, نسواری رنگ دا سوٹ پایا, بیگ پھڑ کے کھلوتے نے. میں کہا اج پھس گیا بھائی, موقع تے آ گئے نے. میں کہا ٹھکنی بیگ تیرے تو پھس گیا بھائی, موقع تے آ گئے نے. تو باہروں آنا پہ ہوں نکل کے بکھا, گیٹ تھا نہیں. میں کہا پھس گیا بھائی, ہوں تے بیگ ٹھکنی ہے. جدو میں کول آیا تو مسکران لگ گئے. تے مسکرا رہے نے. اگے میں گیا وا, ایک ساڈا پیر بھائی ہے تے ایک ساڈی پیر بھن ہے, اپنا خان صاحب
एक हमारा पीर भाई है, एक हमारी पीर बहन जिनको हम अच्छा नहीं समझते, हम वो आ रहे हैं उधर से अपने घर की तरफ से, बड़े खुश हैं। उन्होंने कहा जी वो साहब आ रहे हैं, मैंने देखा मुस्कुराए हैं वो भी आ रही है हमारी बहन, उसको देखा वो भी मुस्कुराई, मेरी आँख खुल गई। ये मैंने सरकार के इस उर्स पे छठे दिन मैंने देखा है, ये फजर से पहले ये मामला, ये रूहानियत है, ठीक है ना। ये मैं ही नहीं देख रहा, ये हमारा हर पीर भाई देख रहा है सरकार के मामलात अब रहनुमाई फरमाते हुए। अभी मैंने रावलपिंडी उर्सों में जाना था, हमारे दादा मुर्शद का उर्स था, तो मेरा एक वो था अदालत के अंदर वो केस, तो वो मैंने वकील से फ़ोन किया, फजर की नमाज़ पढ़ने, मैं कहा हाँ जी टाइम की, उन्होंने कहा जी 8 बजे आ जाएगा। मैं नाश्ता करने लग गया और मेरी टेक लग गई। टेक लगते ही आँख बीचे तो मेरे बेड पे 2 कुर्ते रखे हुए हैं खद्दर के, ये मई में आपका उर्स हुआ है, तो खद्दर के उर्स पड़े हुए हैं। बाबा जी फरमा रहे हैं इनमें से पहन के जाना है। मेरी एकदम आँख खुल गई, देखा तो बैठते नहीं सी सूट, लेकिन मैं उसी वक्त ही साड़ी बाजी नूं बुलाया। हाँ मैं कहा 2 सूट मेरे सी खद्दर वाले, कहती हाँ है ने, मैं कहा लैके आ, उन्हें लिया के रखे, मैं कहा हाँ यही सी, मैं कहा इस्त्री कर दे। साडे पीरो मुर्शद दे सरकार दे पीरो मुर्शद हजरत अलहाज शाह गुलाम मोहम्मद जलवानुमा औलिया सरकार का, मैं कहा उर्स है। तो मैंने कहा ये मैंने जाना है सुबह, आपको मैंने फ़ोन किया, आप लोग कहाँ पहुँचे हुए थे? हमने इस टाइम ये गिलगित पहुँचे हुए थे। मैं कहा यार वो सानू पता ही नहीं सी, जिवें वालदा साहबा कह रहे हैं कि सानू इन्हें दस्सिया ही नहीं हैगा। एक मिसाल है, वो बंदा लापरवाह होंदा काम काज दे विच, घर वाली कह रही तू मैनू दस्सिया ही नहीं हैगा, हुण तू दसना पिया। मैं कहा भाई मेरे कपड़े इस्त्री करते मैं जान निकलना हुण इत्थे, ठीक है ना जी। उसी तरह तैयार होए, वकील नूं फोन किया, उन्हें कहा बाबा जी जाओ तू जी, मैं आप थाम लाँगा। तो उत्थे गए रावलपिंडी जो उतरे हैं तो बड़ी शदीद गर्मी, मैं कहा मर गए भाई। लेकिन वो फिर याद आया खद्दर का सूट। मैं स्टेशन से गया अंदर उधर गुसल खाने, वो सूट पा के आया, खुदा दी कसमें पूरे उर्स से मैंने गर्मी का पता ही नहीं है। गर्मी भी इतने रावलपिंडी सख्त गर्मी पै रही है। दसो है कि नहीं है साडा पीरो मुर्शद बादशाह फैज़ेगंज, हैं जी। ते अकल दे अन्ने कहंदे ने कि इसमें आ गया। आँख वाला ही तेरे जोबन का नज़ारा देखे। मैं अपनी गल नहीं कर रहा, जेड़ा यूबी आँख वाला है वो सरकार दे जोबन का नज़ारा वेख रहा हुण। आँख वाला ही तेरे जोबन का नज़ारा देखे, दीदा एक और क्या जाने क्या देखे, ठीक है ना जी। अख वाला ही वेख रहा कि जिन्हों पीरो मुर्शद नाल मुहब्बत सी, और जिहड़ा कहंदा जी पीरो मुर्शद दुनिया तो चला गया, समझो वो फारग हो गया, उसकी सलब हो चुकी है अकल। साडा पीरो मुर्शद आखिरी सांह तक तस्वीर लगी सरकार दे सामने, सरकार जलवानुमा सरकार दी, इन्होंने पता काम करन जांदे सी, जहाँ सरकार बैठते थे हाल में थी तस्वीर, सरकार के कमरे में थी तस्वीर, हमारे कमरों में तस्वीर, अपने उनके पीरो मुर्शद की। इतने जुमा 4 दिन पीर साहब चले गए ने, बस होना सी भी चले गए, या वड्डियां टोपियां पा लिया कि असं है हम साढ़े को फैज आ गया सारा, खोल लो गई साढ़े को फैज आ गया हम सारा, उधरों खत्म हो गया पीर खाने तो, खोल लो पीर खाने तो फैज खत्म ही होना, अगे का पुत्र करेगा अमजद का, अगे शहजाद का पुत्र करेगा। अगर वो इन्हों की खिदमत करेंगे, अपने प्यो के नक्शे कदम से चलणगे, जिवें अपने पीरो मुर्शद के नक्शे कदम से चलिया, इन्हूं पीर मनणगे। तुसीं किवें कहंदे जी फैज खत्म हो गया जी सरकार का, साडे कोल आ गया लै। हाँ जी, फैज तो चलता रहेगा इसी तरह नस्ल का नस्ल, कि जिहड़ा बंदा आजिज़ होएगा, ताबेदार होएगा, खिदमत करेगा, वो लै जाएगा अपने अगे को, नहीं तो अमजद किसी होर नूं दे देगा। टोपी है गल वही, मेरे पीर की इमानत नहीं आके मैनू दे जाएगा कि बाबा जी सांभ लो, नहीं कोई निकलिया इस तरह का पिंड दे विच ना घर दे विच, साडी इमानत सांभ लो। मैं एक दिन आ रहा
ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿਸਾਲ ਤੋਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜੁਮੇਰਾਤ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੀਂਹ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਲਦੀ ਬੈਂ ਤਾਂ ਅੱਛੇ ਫੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਹੀ ਕਰੇ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਅੱਛੇ ਫੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਮਫਾਵਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਾਰਵਾਈ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਵਾਵਾ ਠੁਕਣੀਆਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ आए ने एकदम मेरे सामने खड़े हो गए, मेरी शिकायत लगवा दी तुमने जलवा नुमा सरकार से कि ये रावलपिंडी नहीं जाते, और जिनकी है मैं वापस उनको लौटा दूंगा। क्या कि बाबा जी वो जा रहे हैं तो मतलब तुसी अहल नहीं है, मेरे को तो चलिया नहीं जाता, 3 मोहरे हिले ने सरकार दे हिले सी, लेकिन तुसी मेरे मुर्शद खाने नहीं जाते तो मैं तुहानू कोई नहीं देनी है जी, हैं जी कि तुसी मेरे मुर्शद खाने नहीं जाते तो भाई मैं वापस दे देगा उन्होंने। इत्थे मुरीद कहता है कि हुण सरकार चले गए ने दुनिया तो आपां नूं हुण इत्थे ही आ गया सब कुछ, कोई एवें नहीं हुंदा है, एवें नहीं हुंदा। मुर्शद खाने दे मुर्शद खाने सिलसिला है, मुर्शद खाने दा मुर्शद खाना उत्थे एवें होना पएगा, आजिज़ होना पएगा। ऐ नहीं कि पीरो मुर्शद पर्दा फरमा के बा हुण खत्म हो गए, छड्डो परे जी वही काम सारे। पीरो मुर्शद क़यामत तक तुहाडे नाल है, अगर तुहानूं उहदे नाल मुहब्बत है, क़यामत तक तुहाडे नाल होएगा वो, ते बारगाह रिसालत च पेश कर देगा। जिहड़ा मैं तुहानूं अर्ज़ कीती कि मुर्शद एडा सौखा नहीं हुंदा, पर मुर्शद नाल निभाना भी एडी सौखी नहीं हैगी काम। मालुकुम अमवालुकुम औलादुकुम मिन समरात, सब कुछ छोड़ना पड़ता है, माल औलाद वालदान बहन भाई, ये उत्थे आस्ताने लगे होंदे सी कलियां करन, इन्हों दसी जाओ कोटकान सिंह फलां हो गया, अच्छा वेखी जाएगी कि लगे ने कली करन, सफाइयां करन लगे ने उत्थे। एवें लभदी है दरवेशी, एवें किसे हो 6 किताबां अमजद पढ़ेगा तो फिर जनाब वली अल्लाह बनेगा। इन्हें मुर्शद का हुक्म मन्निया, ताबियादार रहा, आजिज़ रहा। जो निज़ामुद्दीन औलिया का आखिरी टाइम आया, आप अता कर रहे थे मरीदां नूं, उत्थे नसीरुद्दीन चिराग देलवी रहमतुल्लाह अलैह विच उन्हां दा खादम, जिहड़ा मुरीद जांदा सी होज मार के जांदा सी। तूं इत्थे लगा इन्ने साल तो झाड़ू देन, यही किता कराया कुछ नहीं, ते लै चले ਉਹਦੇ ਜੇ ਉਹਦਾ भी साथी सी, बाबा जी फरमाते ने ਉਹਦਾ भी ऐलान हो गया, लै भी तू भी लै जा आ गए। ਉਹਨੇ आ के होज मारी, वो रो पिया। निज़ामुद्दीन औलिया ने तो पूछा, हाँ भी बेलिया तू क्यों रोया? वो वेखदा ते पिया ही। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ सरकार ਉਹਨਾਂ ਦੀ कोई मैनू टेंशन नहीं, दुख मैनू इहदा होया कि मेरे नाल दा सी, इन्हें मैं होज मारी तो सुना भाई असीं लै चलने। सरकार मुस्कुराए, आपने फरमाया नसीरुद्दीन तू दिल्ली का चिराग है, तू दिल्ली का चिराग है। हुण उत्थे सारे मुरीद उन्होंने मुरीद हज़रत बाबा निज़ामुद्दीन औलिया हज़रत मीर खुसरो हाज़री दे के फिर नसीरुद्दीन चिराग देलवी उत्थे जाके हाज़री दे के आते हैं, उत्थे जाके हाज़री दे के नसीरुद्दीन चिराग देलवी रहमतुल्लाह अलैह, मैं गया वहाँ हाज़री दे के आया वहाँ करम नवाजी नाल, ठीक है ना जी। ये मिलती आजिज़ां नूं, हर की खिदमत कर तू मखदूम शुद, खिदमत करने वाला ही मखदूम बनेगा। किसी के खिलाफ बहतानबाजी, जादू टूना करना, किसी पे इल्ज़ाम लगाना, किसी की जड़ें काटना, वजह कता बना के, इसको वलायत नहीं कहते, इसको शैतानियत कहते हैं, इसको शरपसंदी कहते हैं। ऐसे ही गेटअप बना के जनाब शैतानियत करते फिर रहे हो कि उसका मैंने कारोबार बंद कर दिया, मैंने उसका निज़ाम बंद कर दिया, मैंने उसका कलम कर लिया। अल्लाह का वली तो वो कहते हैं ना कि मैं अता ही अता, मैं खता ही खता, तू अता ही अता। पीरो मुर्शद जिहड़ा हुंदा वो अता ही अता हुंदा है। वो कह रहे मैं खता ही खतावां, तू अता ही अता है। पीरो मुर्शद अता करता रहता, मैं खतावां करता रहना वा, हैं जी। ना कि मैं किसी का बुरा सोचा तो करा तो मैं कर दिता, वो कर दिता जी, वहाँ वेख्या जी
اور یہ شیطانیت ہے بھائی، یہ شر پسندی ہے، کرتے کرتے دنیا سے چلے جاؤ گے، فائدہ وہ عمل کرو الا امر و ما من حبا، کہ جو شخص جس سے محبت کرتا ہے حشر بھی اسی کے ساتھ ہوگا۔ ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی عمل ہی نہیں کرتا لیکن وہ متقی اور پرہیزگاروں کے ساتھ بیٹھتا، ان کی سنگت میں بیٹھتا آگے۔ یہ سیاستہ کی حدیث ہے، میں اپنے پاس سے نہیں بیان کر رہا، کہ ایک آدمی اللہ والوں کی صحبت میں آگے بیٹھ جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا الا مر و ما من حبا، جو شخص جس سے محبت کرتا ہے حشر بھی اسی کے ساتھ ہوگا۔ پھر ایک صحابی نے سوال کیا، پھر آپ نے یہی فرمایا الا مر و ما من حبا۔ انہیں کہا جی بندہ ہے وہ عمل نہیں کرتا چنگے، لیکن عمل والے نال بہندا ان کی صحبت دے وچ، انہوں نے پیار کرتا۔ آپ نے فرمایا ہاں وہ بھی جنت چ جائے گا۔ پیار کرنے والا صحابہ کہف دا کتا قرآن کہہ رہا، میں نہیں کہہ رہا، وہ اللہ نے سارے سے انہوں کہ آپ پھڑوا دے گا۔ انہیں کہا یا اللہ مینوں زبان دے، میں مدعا بیان کرا یہاں دے اگے۔ اللہ نے زبان دے دی، انہیں عرض کی، انہیں کہا مینوں تہاڈے نال پیار ہی بڑا ہے، نہ میں بولاں گا، نہ میں بھونکاں گا، نہ میں پانی پیواں گا، نہ کھاواں گا، تہاڈے کو کوئی شاید ڈیمانڈ نہیں کرتا، مینوں تو تہاڈے نال پیار ہے، مینوں تہاڈے نال پیار ہے، مینوں تہاڈی نسبت چاہیے۔ اللہ والوں کی نسبت ہوتی ہے، ان کی نسبت میں رہ کے انسان مقام حاصل کرتا ہے۔ بابا فرید کا واقعہ سن لیں، ہم بابا فرید کی نگری میں بیٹھے ہیں، پاک پتن میں، ویلی لکھا میں۔ آپ نے ایک مریض کو کہا کہ بیعت ہو جا، سارے بزرگ واقعہ سنا سی، انہیں سرکار بیعت تو ہو جائے گا پر نماز کوئی نہیں پڑھنی ہے۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے بیلیا تو نہ نماز پڑھی، کو بیعت ہو گیا آپ دے کہن تے۔ جدو نماز دا ٹائم ہوئے سارے بیلی اٹھ کے مسجد وال، وہ کلا رہ جائے، وہ کلا رہ جائے۔ انہیں سوچا یار میں تے کلا، باقی سارے نماز پڑھن جاندے ہیں، وہ جناب پہلی سب سے سرکار نے انہوں لے آندا نا اس پاسے نسبت دے نال، نسبت دیتی انہوں، وہ نسبت والے نال اللہ دا ولی بن گیا آپ کی صحبت چ رہ کے۔ صحبتے سالے تورا سالے کنت، صحبتے تالے تورا تالے کنت، تمہیں اچھوں کی صحبت اچھا بنا دے گی اور بروں کی صحبت تمہیں برا بنا دے گی۔ اچھوں کی سنگت اختیار کرو، اللہ والوں کی سنگت اختیار کرو، جو متقی اور پرہیزگار ہیں ان کی سنگت اختیار کرو۔ اور ان کا ذکر صالحین تتنزل رحمتہ، جہاں پر صالحین کثرت سے ذکر کرتے ہیں وہاں پر رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ جب شیخ احمد دین کے گھر میں یہاں ذکر ہوگا تو اس کا حصہ سارے گاؤں والوں کو ملے گا۔ اس میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ شیخ صاحب جناب پڑھے لکھے نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے نہ کول، اور نہیں، یہ ذکر کر رہے ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے، اس کی فیملی کر رہی ہے، کہ بچے کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں جمعرات والے دن یا جب ٹائم ملتا ہے، جب ذکر کریں گے رحمت کا نزول ہوگا۔ ٹھیک ہے نا جی، اس میں کوئی وہ معاملہ نہیں ہے کسی ذات برادری کا، اس کا تعلق ہی نہیں ہے کسی ذات برادری سے۔ اور بابا بلے شاہ کی آ گئی پرجائیاں بھیناں ساریاں سمجھان، ان کے بلے نوں سمجھاون آئیاں بھیناں تے برجائیاں، چھڑ دے بلے رائیاں کھیڑا کیوں سیدھا لکھاں لائیاں۔ آپ فرمانے رائیں سائیں سب تھائیں، جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سدائیں، تے جیڑا سانو رائیں آکھے بشتا پینگا پائیں، وہ پتہ نہیں کی کچھ کہندے پئے ہن۔ تو اپنے کمی دا بیعت ہو گیا، تے اپنے گھر کام کردا سی شاہ نات آپ دے گھر۔ ایک دن شاہ نات بیٹھا ہویا رحمت اللہ علیہ، تے بابا بلے شاہ دے دادا جی بیٹھے ہوئے نے، درویش سن آپ دے والد صاحب آ رہے سن، بابا بلے شاہ انہوں دے بیٹے عالم دین سن، مفتی سن۔ تے آپ نے ویکھ کے فرمایا اپنے پتر نوں کہ بیلیا حکا تازہ کر دے تے چلم بھر دے،
ਹੁਣ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਆਲਮੇ ਦੀਨ, ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਨਾ ਕਿ ਤੰਬਾਕੂ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਹੈ, ਤੇ ਅੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸ ਕੰਮ ਤੇ ਲਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ, ਉਹ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਕੋਲੋਂ। ਉੱਤੋਂ ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਆ ਵੀ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੁਫਤੀ। ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰਾ ਪੋਤਰਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੱਬਾ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਚਿਲਮ ਭਰ ਦੇ ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰ ਦੇ। ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਦਿਨ ਤੰਬਾਕੂ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਫਤੀ ਬਣਨਾ ਪਿਆ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ, ਮੈਂ ਤੰਬਾਕੂ ਭਰਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੱਕੇ 'ਚ, ਇਹ ਤਾਂ ਨਸ਼ਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਇਸਲਾਮ 'ਚ। ਉਹ ਵੀ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਲੰਘ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਆਪ ਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੰਮੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬੜੇ ਰਾਈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਆਜਜ਼ ਸੀ, ਤਾਇਬ ਸੀ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤ ਬਰਾਤਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਜਿਹੜਾ ਆਜਜ਼ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਇਬ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਮੀ ਹੈ, ਉਹ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਆਜ਼ੀ ਨਾਲ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਰਕਾਰ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁੱਕਾ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਚਿਲਮ ਭਰ ਦੇ। ਉਹ ਉੱਠਿਆ ਜਨਾਬ, ਉਹਨੇ ਉੱਠਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਨਾਬ ਹੁੱਕਾ ਫੜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫੂਕ ਮਾਰੀ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਗੁੜ ਗੁੜ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇল্লাল্লাਹ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜ਼ਿਕਰ, ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਇਲਾਹੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸ਼ਹਿਨਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮੀ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਚੌਧਰੀ ਰਹਿ ਗਿਆ? ਰਾਣਾ ਰਾਵ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਜ਼ਾਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਉਹੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ। ਇਹ ਤਸੱਵਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, यार जिक्र वक़्त जिसका जिक्र हो वही ज़ाकिर वही मज़कूर हो, कि जिंदा जिक्र हो रहा होंदा ना वही ज़ाकिर वही मज़कूर होता है। वो अल्लाह हो रहा बाबा बुल्ले शाह कोलों लंघ गया है सीन वेख के। कुछ अरसे बाद आप उन्होंने दादा मर चले दुनिया को पर्दा फरमा गए। हुण ख्याल आया वही ला इलाहा इल्लल्लाह वाला, भुक्के वाला, गुड़गुड़ वाला, अपने आप को कह रहे हैं। मौलवियों नहीं कहते ही कुछ, मौलवी समझते हैं सानू कहते हैं आलम फाजल, सानू कहता है बाबा बुल्ला, वो कहता पे पढ़ पढ़ आलम फाजल होयो। बाबा बुल्ला अपने आप को कह रहा है, बाबा बुल्ला अपने आप को कह रहा है, गल मौलवियों नहीं कह रहा किसी को। वो कह रहा पढ़ पढ़ आलम फाजल होयो। बाबा बुल्ला आलम फाजल बन गया सी, हैं जी। पढ़ पढ़ आलम फाजल होयो, मन अपने नू पढ़िया ही नहीं। जा जा वड़दा मस्जिदा मंदिर, जा जा वड़दा मस्जिदा अंदर, ते मन अपने च वड़िया ही नहीं। रोज शैतान दे नाल लड़ना है, कभी नफ्स अपने नाल लड़िया ही नहीं। अब बाबा बुल्ले शाह अपने आप को कह रहा ना, अगली गल कह रहा है रोज शैतान दे नाल नफ्स अपने ना। बुल्ले शाह आसमानियां उड़दियां फड़दा, की भला ਇਹਦਾ ਸਾਨੂੰ पता ही नहीं की कहता पिया। बुल्ले शाह आसमानियां उड़दियां फड़दा, ਜਿਹੜਾ घर बैठा उन्होंने पढ़िया ही नहीं। उन्हें कहा जिहड़ी कुरान पाक की वही आती सी ना आसमान तो, बाबा बुल्ला कह रहा मैं वो भी पढ़ता रहा वां, कहता मैं वो भी बड़िया पढ़िया ने कुरान पाक दी आयतां वही जिहड़ियां आईयां ने। वो ये कह रहा कि बुल्ले शाह आसमानियां उड़दियां फड़दा, जिहड़ा घर बैठा उन्होंने पढ़िया ही नहीं। कि जिहड़ा मेरा दादा सी ना, हैं जी सैयद दादा दरवेश, उन्होंने तो पढ़िया ही नहीं सी। वो तो कलमा उन्हें शहनाज दा कलमा चलदा पिया सी, ला इलाहा इल्लल्लाह वो गुड़ गुड़ दे विच दी आवाज़ ते। वो इस गल ते गया सी शहनाज कादरी कोल, वो पनीरी पुटदे पे गंढियां दी। उन्हें कहा जी रब किवें मिलदा है? सैयद सी ना। उन्हें कहा रब किवें, रब दा की पाना? उन्हें कहा इत्थों पुट्टो अच्छे लाना। ਉਹੀ ਗੱਲ आ गई ला इलाहा इल्लल्लाह लैन ते ही गए सी ना, जिक्र इलाही, लेकिन एक तरीके नाल लैनी सी ना, ਉਹਦੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੈਣੀ ਸੀ। ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਸੀ, ਕਾਸ਼ਤਕਾਰ ਸੀ। ਬਾਬੇ ਬੁੱਲੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੰਗਾਂਗੇ ਤਾਂ ਦਵੇਗਾ। ਇਹ ਜੋ ਕਹੇਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ